मुस्तफा सल्ले अला या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह शिफात की कश्ती का जो ना खुदा है वो बस मुस्तफा है, वो बस मुस्तफा है, वो बस मुस्तफा है, वो बस मुस्तफा है, वो बस मुस्तफा है। वो लम्हे पाकीज़ा होते हैं जो ज़िक्र आले मोहम्मद में सर्फ हो जाएं, और वो सांसें सदियों पर भारी होती हैं जो रतबुल लिसान होती हैं ज़िक्र आले मोहम्मद में और हमदे परवरदिगार में। यूँ तो इंसान रतबुल लिसान होता है किसी न किसी के लिए कुछ कहने के लिए और अपने दिल की बात और अपने दिल का राज कह जाता है, लेकिन जब बारगाह इस्मत आलिया में कुछ कही जाती हैं बातें तो उसकी सिनफ़ें बदल जाती हैं, उसकी सनतें बदल जाती हैं और लबो लहजा बदल जाता है। जब बारगाह ख़त्म मरतबत में अक़ीदत के फूल जब निसार व निछावर करते हैं तो अदब की ज़बान में उसे नात कहा जाता है, और आले मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में जब इज़हार अक़ीदत किया जाता है तो उसे क़सीदा और मनक़बत के नाम से याद किया जाता है। लायक़ सलाम हैं वो लोग जो अपनी ज़िंदगी को वारी कर देते हैं और सदका उतार देते हैं उन नालहाए पाक के जिन्होंने मेराज की बुलंदियों को रौंद डाला है। इसी सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और हमारे अजीज़ अजीम और आपके अपने चहेते मेहमान को आपके रूबरू आज हम कराना चाहेंगे जो ज़ाकिर बीबी सकीना हैं और सितारे अज़ा हैं, जिनका नाम आपके क़ल्बो ज़हनो शऊर व इदराक में रचा बसा है। चाहते हैं, देखना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं, आपकी दिली ख्वाहिश को हमने पूरी करने की कोशिश यूँ की है कि सहर टीवी के इस शोबे और इसके तहत हमने दावत दी, उन्होंने हमारी दावत को कबूल किया, शुक्रगुज़ार हैं। नाम आपकी खिदमत में पेश करेंगे, लेकिन जाने से पहले आपसे गुजारिश ये होगी कि आप ज़हनों को आमादा करिएगा। हमारे अजीज़ और अजीम मेहमान बरादर अजीज़म जनाब सैयद फरहान अली वारिस रिजवी साहब की खिदमत में हैं। आइए अपना और आप सबका सलाम पहुंचाते हैं, फिर आपके दिल की बात उन तक पहुंचाते हैं और उनके जवाबात आपकी खिदमत में पेश करेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुक्रगुज़ार हैं और खुशामदीद कहते हैं इस प्रोग्राम के इस तसलसल को जो विलादत पैगम्बर अरबी और इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम से मरबूत व मंसूब है, और हमारे लिए और हमारी टीम के लिए खुशी के लम्हात हैं कि आपने हमारी दावत को कबूल फरमाया। बहुत शुक्रिया, आपका भी शुक्रिया, आप बहन का भी शुक्रिया, और साथ साथ ही सार टीवी की तमाम टीम का शुक्रिया कि जिन्होंने इस अजीम मौके पर मुझे दावत दी और मैं उस अजीम हस्ती का ज़िक्र करने की सादत हासिल करूं कि जिसका ज़िक्र करने के लिए अल्लाह ने अपनी पहचान कराने के लिए इनको मुंतखब किया। बेपनाह शुक्रगुज़ार है नाज़रीन, ये सिलसिला जारी रहेगा और हम आपकी नकाबत भी करेंगे और वकालत भी और अपने दिल की बात भी कहेंगे, लेकिन हमारे साथ जो हमारे इस प्रोग्राम का एक जुज़्व लाइनफ़क और अटूट हिस्सा है हमारी ख़ार हैं, हम उनकी खिदमत में अपना अर्ज़ अदब और आपका सलाम पहुँचाते हुए चाहेंगे कि अपने तारुफ़ के साथ इस प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाएँ। बिस्मिल्लाह। बहुत शुक्रिया मुबीन साहब। नाज़रीन, आपकी मेज़बान समाना आबिद आपकी खिदमत में हाजिर है और यहाँ पर अपनी बात का आगाज़ मैं एक शेर के साथ करना चाहूँगी। काश मैं दौरे पैगंबर में उठाया जाता, काश मैं दौरे पैगंबर में उठाया जाता, बखुदा कदमों में सरकार के पाया जाता। ये मारूफ शेर मशहूर शायर जनाब नूर अली नूर साहब का है, और आज इस शेर को इस प्रोग्राम में जब हमने पेश किया है तो वही अक़ीदत और वही खुशबू हमें महसूस हो रही है कि जो इस शेर को सुनने के साथ हमारे दिलों में अक़ीदत का जज्बा जाग उठता है। और ये खुशबू इसीलिए महसूस हो रही है कि इस शेर को अमर कर दिया मोहतरम जनाब फरहान अली वारिस साहब ने कि जिन्हें शहज़ादी सकीना का अज़ादार भी कहा जाता है, जिन्हें सितारे अज़ा का लक़ब भी दिया गया, और आज वो हमारे साथ इस प्रोग्राम में मौजूद हैं ताकि अब अपने इस तमाम सफ़र के हवाले से हमारे साथ गुफ्तगू में हिस्सा ले सकें। शुक्रगुज़ार हैं आपके फरहान भाई। जैसा कि ख़ार ने इस जानिब इशारा किया, और सिनफ़ शायरी में नात का एक बहुत बड़ा रुख है और बहुत बड़ा अहम पहलू पाया जाता है। सिनफ़ शायरी में नात का सिर्फ़ एक ही शख्स खालिक है, तारीख़ जिसे अबू तालिब के नाम से जानती है, और दुनिया में जितने भी नात गो होंगे और नात गोई जब भी की जाएगी तो सदका होगा और तसल्सल होगा हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम का। मैं ख्वाहिश करूँगा कि जिस शेर को आपने पढ़ा है अगर इम्कान में हो तो उसको उसके चंद मिसरे
اور اس کا کچھ پس منظر آپ بیان فرمائیں. جی بالکل. سمانہ عابد خواہر نے ہمارے ساتھ آپ کے سامنے جو یہ اشعار پڑھے یقیناً مولا نے نور النور صاحب کو یہ عطا فرمائے ہیں، اور ہمارے لیے سعادت کی بات ہے کہ جب ہم نے اس کو پڑھا تو ہمارے تمام مکاتب فکر میں ایک یہ اچھا تاثر گیا کہ جو کہ پہلے ایسا سمجھا جاتا تھا کہ فقہ جعفریہ میں نعت پڑھنے اور پڑھانے کا سننے سنانے کا رواج نہیں ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے. یہ تو ہم تو ایک پہلی بات تو ہے کہ ہم سید ہیں اور ہم اپنے جد کا ذکر کرتے ہیں، اور ان کا ذکر تو پوری کائنات کا مالک کر رہا ہے. بے شک. تو ہاں بس اپنے طور پہ کوشش ہے کہ وہ غلط فہمیاں دور ہوں، اور پاکستان میں ڈفرینٹ نیشنل چینلز پر نعت مختلف نعتیں پڑھ کر کوشش یہ کی ہے کہ یہ غلط فہمی دور ہو کہ فقہ جعفریہ میں نعتیں نہیں پڑھی جاتی ہیں، اور اس کا پھر ہم نے کوشش کی کہ وہ اس میں اس نعتیہ کلام نے بہت زیادہ اس میں پازیٹیو کردار ادا کیا ہے، شیعت کی ایک روشن مثال قائم ہونے. تو یہ بتائیے گا کہ آپ کو یوں محسوس ہوتا ہے کہ شاعری کی اس صنف کے ذریعے آپ نے معاشرے کی، سماج کی خدمت کرنے کی کوشش کی ہے؟ جی کوشش تو ہم کر ہی رہے ہیں. ظاہر ہے ہر شخص اپنے انداز سے کام کر رہا ہے. ظاہر ہے کہ جو جیسے اب آپ ٹی وی پہ پروگرام کرتی ہیں اور مولانا مبین صاحب ٹی وی پہ پروگرام کرتے ہیں، تو آپ اپنی خدمت انجام دے رہے ہیں. جیسے کہ وحدت کے حوالے سے یہ پروگرام ریکارڈ ہو رہا ہے، اس کے علاوہ بہترین پروگرام آپ دونوں آپ دونوں بہترین انداز سے خدمت کر رہے ہیں. کوئی شخص کتابت کے ذریعے کر رہا ہے، کوئی شاعری کے ذریعے کر رہا ہے، تو ہم بھی اپنے پڑھنے کے ذریعے جو کر رہے ہیں تو یقیناً یہ خدمت ہے، اور اس کے لیے دعا ہے کہ اللہ اس خدمت کو قبول فرمائے. بالکل. ممبر ہونا لازمی نہیں ہے، انسان ایک ڈائس کے پیچھے کھڑا ہو کر، کرسی کے اوپر بیٹھ کر، مائک ہاتھ میں لے کر بھی خدمت کر سکتا ہے. دیکھیں جہاں پر بھی ذکر محمد و آل محمد ہوتا ہے، بروز حشر وہ جگہ خود گواہی دے گی کہ آپ نے کسی فٹ پاتھ پہ کھڑے ہو کر کلام پڑھا، یا کسی آپ نے چوک پہ کھڑے ہو کر کلام پڑھا، یا کسی ممبر پہ پڑھا، یا کسی زمین کے کسی ٹکڑے پہ پڑھا، کسی ملک، کسی شہر، کسی گاؤں میں، کسی قصبے میں، کسی ایسی جگہ پر جہاں خوبصورت وادیاں ہیں، پہاڑ ہیں. اکثر میں ایسا کرتا ہوں، کہیں گھومنے جاتا ہوں تو کوشش کرتا ہوں کہ وہاں بھی مولا کا ذکر کروں کہ بروز حشر وہ جگہ میرے لیے گواہی دے. سبحان اللہ. فرحان صاحب چاہیں گے تو یہ اتنی دیر سے تذکرہ نعت کا اور صنف کا ہو رہا ہے، چند مصرے ہو جائیں جو آپ کے دل کی آواز ہو. جی میں بسم اور اللہ. ہم ہماری بھی سماعتیں ذرا اور. جی میں بسم اللہ پیش کر دیتا ہوں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا، کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا، باخدا قدموں میں سرکار کے پایا جاتا، ساتھ سرکار کے غزوات میں شامل ہوتا، ان کی نصرت میں لہو میرا بہایا جاتا. اور جس مولانا صاحب آپ نے ذکر کیا اور بہن آپ نے ذکر کیا کہ آپ نے نعت خوانی کے ذریعے کیا سمجھتے ہیں کہ اپنی خدمت کی، میں تو یہ سوچتا ہوں کہ اگر میں رسول کے دور میں ہوتا تو کاش اے کاش، کاش اے کاش، کاش اے کاش، کاش اے کاش میں ہوتا کوئی ایسی لکڑی جس کو سرکار کے ممبر میں لگایا جاتا، خاک ہو جاتا میں سرکار کے قدموں کے تلے،
خاک کو خاک مدینہ میں ملایا جاتا. اور ایک خاص خوبصورت شعر جو نور علی نور صاحب نے لکھا ہے کہ جب میں خاک میں مل جاتا اپنے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں کی خاک میں مل جاتا تو مل کے سب لوگ مجھے مٹی سے گارا کرتے, پھر مجھے مسجد نبوی میں لگایا جاتا. اور پھر میں یہاں ایک ذکر کرتا چلوں کیونکہ میری جو والدہ ہیں جن کی تربیت سے میں مولا کا ذکر کرنے لگا ہوں, نوحانی کرتا ہوں یا مصائب پڑھ لیتا ہوں. میری والدہ سیدہ رونق جہاں زیدی جو ذاکرہ اہل بیت علیہ السلام ہیں, انہوں نے ایک کتاب لکھی بچوں کے لیے, بچوں کے لہجے میں مختصر مجالس جو ہم بچوں کو یاد کرانا چاہتے ہیں. اب جیسے علماء کرام کی جو گفتگو ہوتی ہے وہ اس میں الفاظ ذرا مشکل ہوتے ہیں, تو انہی الفاظ کو ذرا آسان الفاظ میں ڈھال کر کہ بچہ وہ سمجھ سکے. تو اب انہوں نے کتاب مرتب کی, اب یہ رہتی دنیا تک انشاءاللہ قائم رہے گی. مودت آل محمد کے نام سے انہوں نے کتاب لکھی, اور بھی اس کے ساتھ ساتھ شہداء کی قربانیاں اور مظلومیت آل محمد, یہ ان کی مجلس کی اپنی کتابیں. اب میں ذکر کروں گا مودت آل محمد کہ جس میں بچوں کے لیے پڑھا گیا. اب وہ بچے جب یاد کریں گے تو یہاں بھی میرا کردار اور میری خدمات کچھ ایسے ہو جاتی, جو کاش کا لفظ استعمال کیا ہے کہ میری اور نور نور صاحب کی یہ خدمات شامل ہو جاتی کہ ہوتے اس دور کا قصہ کوئی نور و فرحان, ہوتے اس دور کا قصہ کوئی نور و فرحان, آج کے دور میں بچوں کو پڑھایا جاتا. کیا بات ہے, بہترین. یہ کلام جب آپ ادا کر رہے تھے محسوس ہو رہا تھا کہ آپ دل کی گہرائیوں سے ادا کر رہے ہیں, آپ کے دل سے بہت نزدیک ہے. بالکل ایسے ہی. اس کے علاوہ کوئی ایسا کلام ہے کہ جو آپ جب بھی پڑھتے ہیں, ویسے تو آپ سارے ہی کلام دل کی گہرائیوں سے پڑھتے ہیں, محسوس ہوتا ہے جب آپ ادا کر رہے ہوتے ہو, لیکن بعض ایسے کلام ہوتے ہیں نا کہ یہ میرا آل ٹائم فیوریٹ ہے یا یہ میرے دل سے بہت نزدیک ہے؟ دیکھیے کلام جو ہوتے ہیں, میں اکثر ایک بات کہتا ہوں, شاید آپ کو اچھی بھی لگے یا شاید عجیب بھی لگے, کلام مولا کی طرف سے عطا کیا جاتا ہے جو آپ کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں. یعنی کوئی بھی چیز آپ بناتے ہیں, کوئی تصویر بناتے ہیں, کوئی مجسمہ بناتے ہیں, کوئی پینٹنگ بناتے ہیں, جو آپ کی کریشن ہوتی ہے وہ من جانب اللہ ہی ہوتی ہے, من جانب معصومین ہی ہوتی ہے. اگر ان کا اذن نہ ہو تو شاعر کے قلم پر الفاظ عطا نہ ہوں, یہی مولا فرماتے ہیں. تو کریشن کو اگر ذہن میں رکھیں تو کریشن جو آپ بنانا چاہ رہے ہیں وہ آپ کی اولاد کی طرح ہوتا ہے. وہ میں کریشن کی بات کر رہا ہوں, میں کلام کی بات نہیں کر رہا. اب آپ والدین سے اگر پوچھیں کہ آپ کو کون سی اولاد زیادہ پسند ہے, وہ میں کریشن کی بات کر رہا ہوں, میں کلام کی بات نہیں کر رہا. کہ کلام تو مولا کی طرف سے عطا ہوتا ہے, لیکن اس کے پیچھے جو محنت کی جاتی ہے جس کی وجہ سے آپ اس کے زیادہ قریب ہوتے ہیں, تو میرے تمام ہی کلام میرے زندگی کے زیادہ قریب ہیں جو میں نے پڑھے, لیکن کہ اس پہ بڑی محنت کی گئی. لیکن چونکہ ہفتہ وحدت کے حوالے سے, رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے حوالے سے ذکر ہو رہا ہے, تو ایک نعت جو پیور نعت, کچھ کلام ہوتے ہیں جو ہم ابھی بریک سے پہلے ڈسکس بھی کر رہے تھے, اور مولانا صاحب زیادہ علم رکھتے ہیں کہ حمد جس میں صرف اللہ کی تعریف کی جائے. اگر میں یہ کہتا ہوں کہ اے اللہ مجھے کعبہ دکھا دے, اے اللہ میری دعا, تو یہ حمدیہ کلام ضرور ہوگا, لیکن حمد نہیں ہے. حمد ہے جیسے کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے, جس میں صرف اللہ کی تعریف کی جائے. ایسے ہی نعت جس میں صرف رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کی جائے. ہاں اگر میں یہ کہتا ہوں کہ چلو چلے مدینے, یا میں کہتا ہوں کہ لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے, تو ایک یہ نعتیہ کلام ہوا, یہ اپنی مناجات ہوئی, یہ اپنے دل کی خواہش ہوئی. ایک ہوتی ہے نعت جو کہ پیور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کی جائے. تو گوہر جاجوی صاحب کا لکھا ہوا ایک کلام میں نے پڑھا تھا, اس کے ایک سے دو شعر میں پڑھتا ہوں. شفاعت کی کشتی کا جو نا خدا ہے وہ بس مصطفیٰ ہے, وہ بس مصطفیٰ ہے, وہ بس مصطفیٰ ہے. نبی اور بھی آئے بہرے ہدایت, ملا ہے مگر جس کو حق شفاعت,
लक़ब जिस नबी का हबीबे खुदा है, वो बस मुस्तफ़ा है, वो बस मुस्तफ़ा है, वो बस मुस्तफ़ा है। और आपसे ख़ास तौर पे दुआ चाहूँगा इस शेर पर गौहर जाशवी साहब के लिए कि वो बीमार भी हैं, खुदा उनको शिफा भी अता फरमाए। लिखते हैं, हाँ चले जिसके चलने से बादे बहारी, मलाकुती रफ रफ है जिसकी सवारी, सफर जिसने अर्शे बरी का किया है, वो बस मुस्तफ़ा है, वो बस मुस्तफ़ा है, वो बस मुस्तफ़ा है। इस पे काफिये पे गौर कीजिएगा। गौहर जाशवी साहब के खासा है कि वो एक लफ्ज़ को दो मायनों में इस्तेमाल करते हैं। अब ये देखिएगा किस अंदाज से उन्होंने रकम किया है। दिखते हैं कि हाँ मुहिब्बों की बख्शिश की जो बात करने गया था, खुदा से मुलाकात करने, वो जिसको खुदा का पता भी पता है, वो बस मुस्तफ़ा है। अब देखिए शायर जब कलम उठाता है तो मौला फरमाते हैं कि हमारे दरवाजे पर अल्फाज इजाज़त मांगते हैं, हम इजाज़त देते हैं तो शायर के कलम पर अल्फाज आते हैं। अब यहाँ देखिए कि एक तरफ डिक्शन है। अब आप लखनऊ से ताल्लुक़ रखते हैं, अदब से ताल्लुक़ है, आप बड़ा हुआ है ना, मतलब पले बड़े अब लखनऊ में हैं। उर्दू की एक जहाँ उर्दू पनपी है कहते हैं जिसको, उर्दू की सरजमीन है लखनऊ। तो आप इस और शायरी की सरजमीन है उर्दू, और आप इतने अरसे से मजहबी प्रोग्रामों से वाबस्ता हैं, आप भी इसको बाखूबी जानती हैं कि जैसे मैंने शुरू में इब्तिदा में कहा कि नात जो है, नात के डिक्शन में ये पाबंदी है कि सिर्फ रसूल खुदा की बात की जाए तो वो नात है। अपनी आरजू अपनी अकीदत कुछ भी नहीं होगी। अब देखिए ये मौजज़ा नहीं है तो और क्या है, ये मौला ने अता नहीं किया तो और क्या है। अब मैं यहाँ जिक्र करूँगा, अब कैसे हो सकता है कि रसूल खुदा की नात लिखी जाए और आले मोहम्मद का जिक्र ना हो। अब आले मोहम्मद का जिक्र करें तो डिक्शन से आउट हो गया कि नात नहीं रहती, लेकिन रसूल खुदा को आले मोहम्मद के बगैर हम नाम नहीं ले सकते, उनको जुदा नहीं कर सकते। तो अब डिक्शन अपनी जगह कायम रहेगा और नात अपनी जगह कायम रहेगी, और किस अंदाज से जिक्र होगा ये जरा समाअत फरमाइएगा। आपसे दुआ चाहूँगा। हाँ वो बस मुस्तफ़ा है, वो बस मुस्तफ़ा है। मिली, अब इसमें सिर्फ रसूल खुदा की तारीफ ही है, मिली फातिमा जैसी बेटी खुदा से है, जिसके हुसैनो हसन से नवासे, अली जिसका दामाद मुश्किल कुशा है। इसमें देखिए सिनफ़े शायरी में नात का एक बहुत बड़ा किरदार है, और जैसे आपने इशारा किया है कि एक तबका है जो मखसूस जानता है कि बस हम ही पढ़ते हैं, और हमसे कहा जाता है या हम पर ये कि हम नहीं पढ़ते, जबकि हमसे बेहतर न कोई हम कर सकता है, ना हमसे बेहतर कोई नात रसूल पेश कर सकता है। एक चीज़ हम कहना चाहेंगे कि जैसे आपने पहले नात में कहा कि शायर साहब ने इस बात की ख्वाहिश ज़ाहिर की कि उस खाक में जाके मिलना चाहते हैं। ये उनकी तमन्ना थी और यकीनन पूरी होना चाहिए, लेकिन खाके मदीना और है, खाके करबला और है, उसकी एक अलग एक लज्जत है, एक अलग खुशबू है। मैंने एक वीडियो देखी है आपकी, और वो बड़ी वायरल भी हुई इस रुख से कि आप दौरान सफ़र नजफ़ से करबला के दरमियान एक गोशे में बैठ करके नज़र इमाम तनाउल फरमा रहे थे। तो एक बार होता है कि आदमी बहुत सारे सफ़र करता है, दुनिया के ममालिक का आपने सफ़र किया, लेकिन उस जगह बैठ करके खाक पर बैठ करके वो खाक जो खाके शफा कहलाती है, और फिर वहाँ नज़र हुसैन के चखने का लुत्फ़ी कुछ और है। कैसा रहा यह सफ़र आपका अभी बस ताज़ा सा नजफ़ से करबला का? अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए ज़िक्र हुसैन के तवस्सुस से मौला ने दुनिया की हर जगह हमें दिखा दी, दुनिया की आसाइश हमें दिखा दी। इस ज़िक्र हुसैन के तवस्सुस से हम दुनिया भर में जाते हैं, बड़े अच्छे सफ़र करते हैं, बड़े अच्छे खाने खाते हैं, बड़ी अच्छी जगह घूमते हैं, और वो मोमिनीन ज़िक्र हुसैन के सदक़े में ही हमें अता फरमाते हैं, हमें खाना खिलाया, हमें बिठाया। लेकिन जो बात आपने कही करबला एक ऐसी जगह जहाँ फ़कीर बन के आओगे, अगर फ़कीर बन के रहोगे
تو جب यहाँ से निकलोगे तो तुम्हें मौला बादशाह बना क्या कहना बहुत अच्छा। और ये बड़ी मिसालें कायम हैं इसमें लोगों की कि जो करबला आकर फ़कीर बनते हैं तो फिर मौला उनको दुनिया में बादशाह बना कर रखते हैं। हम तो चाहते हैं कि मौला के दर के फ़कीर ही बने रहें, ये फ़कीरी बादशाहत से बढ़कर है। सलामत रहें। सितारे अज़ा कहाँ से अता हुआ, कहाँ की मोहब्बत शामिल है? यूँ तो पूरी दुनिया आपके साथ है, उनकी मोहब्बतें आपके साथ हैं, मगर कोई ख़ास जगह, कुछ यादें? मैं बर्मिंघम में एक इदारा था जिनकी जानिब से ग़ालिबन वो मोहसिन हकीम साहब जो मौलाना हैं नजफ़ के, तो उनकी फैमिली में उनके पोते जो हैं उन्होंने एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया था। मुझे ऑर्गेनाइजेशन का नाम अभी जहन में नहीं आ रहा, लेकिन वो इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस थी जो कि वो हर साल कराते हैं किसी न किसी मासूम की मुनासबत से। जिस साल मैं गया था 2-3 साल पहले, तो उसमें वो इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के हवाले से, यानी जितने स्कॉलर्स आए थे, जितने पढ़ने वाले आए थे, पाकिस्तान से मैंने नुमाइंदगी की थी पढ़ने वालों के हवाले से, मनकबत खानी के हवाले से, तो उसमें दुनिया भर के उलमा कराम और पढ़ने वाले आए हुए थे जिस पाकिस्तान को मैं रिप्रेजेंट कर रहा था। तो मैंने वहाँ पर जब ये कलाम पढ़ा था तो वहाँ उन्होंने मेरा जो सफ़र है आज़ादारी का, जो मैंने उनसे कुछ मेरा सरप्राइज़ रखा था, उन्होंने मुझे पहले बताया नहीं था, तो उन्होंने कहा कि आप आज़ादारी के आसमान पर एक चमकते हुए सितारा हैं, जो कि जैसे आप सफ़र में कहीं जाते हैं तो चांद ये सितारा आपको हर जगह नज़र आ रहा होता है। तो वही उनका कहना, उनका कॉन्सेप्ट ये था, जो वो ये कहना चाह रहे थे, कह रहे थे कि आप आज़ादारी में इतना सफ़र करते हैं, जिस मुल्क जाओ, जिस शहर जाओ, आप नज़र आ रहे होते हैं, तो आप सितारा अज़ा हैं। तो अज़ा के सितारे के हवाले से उन्होंने वो एक अवार्ड भी मुझे दिया, एक लक़ब मुझे दिया। तो ये बर्मिंघम में वो प्रोग्राम हुआ था, इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसमें मुख्तलिफ ममालिक के लोग आए थे, तो उसमें मुझे ये सादत हासिल हुई। दुआ हम करेंगे कि अल्लाह करे कि सितारा सूरज बन जाए। इंशाल्लाह, बिल्कुल। आप जो भी कलाम पढ़ते हैं, हम सुनते हैं ज़ाहिर, और अभी तो हम आपसे लाइव सुन रहे हैं, इश्क़ अहले बैत में, इश्क़ मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम में डूब के पढ़ते हैं। ये बताइए कि एक होता है, तो जैसे आपने सफ़र किया दुनियावी सफ़र, एक होता है रूहानी तरक्की का सफ़र, तो ये कलाम जो आप पढ़ते हैं, हर कलाम, हर नया कलाम के जो आप पेश करते हैं, वो आपकी रूहानी तरक्की पर कितना असर करता है? बहुत ज़्यादा असर करता है। देखिए, रूहानियत होगी तो ही आप पे अता होगी। जैसे कि हम मोबाइल यूज़ करते हैं तो हमारे पास एक राउटर होता है जिससे इंटरनेट के सिग्नल आ रहे होते हैं, राउटर सैटेलाइट से सिग्नल कैच कर रहा होता है। अब सवाल ये कि हम ये कहें कि हमारे मोबाइल में इंटरनेट नहीं चल रहा, सही, तो हमें ये देखना चाहिए कि हमारा वाईफाई का बटन ऑन है या नहीं है। सही। तो उसमें वाईफाई का बटन दिया हुआ होता है, हमने ऑन नहीं किया हुआ। बिल्कुल इसी तरह अल्लाह ने आपके अंदर बिल्ट इन सॉफ्टवेयर रखा है कि आप रूहानियत को कैच करें। बिल्कुल। सवाल ये कि हमने क्या अपनी रूहानियत के उस बटन को, उस रिसीवर को खोला है या नहीं खोला। अगर हम उस रिसीवर को खोलेंगे, अगर आपकी रूह पाक होगी तो रूहानियत भी आपको मिलेगी, लेकिन आपकी रूह पाक नहीं होगी तो आपको कुछ नहीं मिल सकता। अब ये रूह पाक कैसे हो रही है? हम दिन भर, रात भर इस जिक्र में मसरूफ़ रहते हैं, जिक्र अल्लाह, जिक्र रसूल, जिक्र आले रसूल में, तो इसी के बनिस्बत इतनी रूहानियत मिल जाती है। तो फिर वो जो वाईफाई का कनेक्शन रूहानियत का खुला है, उसी के सबब तो कलाम मिलता है। अब जब कलाम मिलता है तो उसको उस अंदाज से पढ़ने की कोशिश करते हैं। सुभान अल्लाह। एक और मैं आपसे सवाल पूछना चाहूँगी, मुख्तलिफ मौज़ूआत पर आपने, यानी बहुत वैरायटी पाई जाती है आपके मौज़ूआत में। पानी के ऊपर आपने बात की, कुछ मौज़ूआत आपने ऐसे छेड़े कि जिनके ऊपर आम तौर पर मनक़बत वगैरह में बात नहीं की जाती। जैसे आपने माँ के ऊपर आपने कलाम पढ़ा, बल्कि शायद एक से ज़्यादा पढ़े, लेकिन एक वो ऐ मेरी माँ, मुझे मौलाई बनाना, बहुत खूबसूरत कलाम। फिर आपने एक कलाम पढ़ा बेटी के ऊपर, बेटी तो रहमत होती है। ये जहन में ख़यालात वही अता होती है, लेकिन बहरहाल एक डिस्कशन भी होता है, या इंसान एक प्लान के तहत चलता है कि अब मुझे इसके ऊपर फोकस करके चलना है। देखिए, होता कुछ नहीं है कि कभी कभी होता है कि हम प्लान करते हैं कि हमने इस मौजू पे पढ़ना है, और ज़्यादातर ऐसा होता है कि हमें कुछ चीज़ें अता हो जाती हैं। अता से मुराद है कि आप सोच रहे हैं, बैठ रहे हैं क्या बनाऊं, कुछ बनाऊं, लेकिन आप सोचने कुछ बैठे हैं, लेकिन मिसरा कुछ और अता हो जाता है, कि तर्ज कुछ और अता हो जाती है। तो इसी तरह ये वाला कलाम मुझे मौलाई बनाना, ये बेसिकली हम स्पेशली तौर पे नहीं बैठे थे, अपने कलाम की तैयारी कर रहे थे, तो ज़िल रज़ा साहब ने इस कलाम को लिखा था, तो उस कलाम को फिर हमने पढ़ना शुरू किया। फिर इसी तरह रज़ा सिरसिवी साहब ने एक कलाम लिखा था माँ के ऊपर,
اور جو زبان زد عام تھا، کئی کتابوں میں چھپا بھی، کئی لوگوں نے اس کو مجھ سے پہلے بھی پڑھا، لیکن میری خواہش تھی کہ میں اپنی زبان میں بھی اس کلام کو پڑھوں، کیونکہ میں ریکارڈ کرانے سے پہلے لائیو بڑا اس کلام کو پڑھا کرتا تھا. کبھی کسی کی والدہ کا انتقال ہو جائے یا مدرز ڈے پر یا کسی جگہ پر ٹی وی کا پروگرام ہو تو میں اس کلام کو پڑھا کرتا تھا. پھر میں نے چاہا کہ چلو جہاں سب نے ریکارڈ کرایا ہے میں بھی اپنا حصہ اس میں شامل کروں، تو رضا رسیف صاحب سے میں نے اجازت لی اور پھر میں نے اس کلام کو ریکارڈ کرا. اور پھر اسی طرح بیٹی والا کلام بھی رضا رسیف صاحب نے لکھا تھا، تو میں نے ان سے پھر اجازت لی کہ قبلہ میں چاہتا ہوں کہ اس کلام کو میں اپنی آواز میں ریکارڈ کراؤں. فرحان صاحب، ہوتا یہ کہ عموماً جیسے آپ ایک کردار ادا کرتے ہیں ادائیگی نوحہ اور منقبت اور نعت میں، شعراء کرام سے آپ خواہش ظاہر کرتے ہیں اپنے دلی عقیدت اور محبت کو. ایک پہلو یہ ہوتا ہے، ایک پہلو نہیں، کسی شاعر کا ایک آفاقی کلام اور آپ کو پسند آیا اور آپ نے اسے پڑھا، اجازت لی، اور جو ایک سسٹم ہوتا ہے اس کو فالو کرتے. اس میں کس حد تک کون سا کردار زیادہ حاوی ہوتا ہے، آپ کی اپنی خواہش یا پسندیدہ کلام؟ دیکھیں زیادہ تر کلام وہ ہوتے ہیں کہ جو ہم چاہتے ہیں کہ یہ اس کانسیپٹ پر لکھوایا جائے. بہت خوب، تو وہ اس میں آپ کی ایک محبت اور آپ کی عقیدت شامل ہوتی ہے. بالکل، جیسے کہ آپ ایک بلڈنگ بناتے ہیں، بلڈنگ سے پہلے آپ اس کا نقشہ تیار کرتے ہیں کہ نقشہ ایسا ہوگا، 3D بن گیا، اس کی گرافکس ہو گئی، پھر اس کو ماڈل بنایا جاتا ہے، پھر اس کو اس پہ تکمیل پہ لایا جاتا ہے. ایسے ہی ہم ایک کلام کو سوچتے ہیں کہ اس کی طرز ایسی ہے، اس کا ایک شعر ایک مصرع لے کر باقی اشعار اسی وزن پہ لکھوائیں گے، تو اس کو ہم لاک کر کے رکھ دیتے ہیں، فارمیٹ بن گیا. ایسے ہی جتنے کلام بنانا، پھر لکھنے کا سلسلہ جو ہے پھر ایک ساتھ شروع کرتے ہیں کہ بھئی اس میں یہ ہونا چاہیے. جیسے کہ سٹوری بورڈ بنتا ہے کہ اس میں یہ خیال آنا چاہیے، اس میں یہ خیال آنا چاہیے. کمپوزنگ پر زیادہ ہوتا ہے یا مطالب؟ یہ دونوں ایک دوسرے کے لازم و ملزوم ہیں. اگر جو آپ کی شاعری ہے وہ کمپوزنگ سے میچ نہیں کر رہی ہے، کمپوزنگ شاعری سے میچ نہیں کر رہی، تو وہ اپیل نہیں کرے گا. یقیناً. اور جس طرح سے آپ نے، جیسے ابھی آپ نے ذکر کیا بیٹی والے کلام کا، اب جب میں نے یہ کلام پڑھا ہی ہوں کہ جب مولا نے مجھے بیٹی عطا کی، سیدہ والی سکینہ پہلی بیٹی، اور پھر دوسری بیٹی عالی سکینہ، پھر تیسری بیٹی اب زاری سکینہ، تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ بیٹی واقعی رحمت ہے. یہ تو کلام تو میں نے پڑھا ہے، ایک کلام پڑھنا اور پھر اس کو فیل کر کے پڑھنا. اب جب مولا نے مجھے بیٹیاں عطا کی تو اب میں اس کلام کو پڑھتا ہوں تو اس میں جو باتیں لکھی ہیں وہ حقیقت ہے. ابھی بھی میں سفر پہ جاتا ہوں تو میری بیٹی بالی سکینہ جو بڑی ابھی 9 سال کی ہے، وہ کیا کرتی ہے، ایک بیگ بناتی ہے، ٹکی بیگ، اس میں چاکلیٹ، جوسز، یہ ساری چیزیں رکھ کے، اچھا میں دل رکھنے کے لیے رکھ لیتا ہوں کہ بھائی چلو سفر پہ جا رہا ہوں. لیکن اب یقین کریں جس وقت ایسا ہوتا ہے کہ مجھے رات کو بھوک لگ رہی ہے، کوئی دکان نہیں کھلی، کوئی ہوٹل نہیں کھلا، ہم رستے میں، تو مجھے وہی چیز کھانی پڑتی ہے. اماں کی رکھی ہوئی چیزیں کام آتی ہیں. اور ہم نے بے پناہ شکر گزار ہیں، یہ سلسلہ جاری رہے گا اور ہم چاہیں گے اس کو دوسرے مرحلے میں داخل کیا جائے، پھر آپ کی خدمت میں رہیں گے اور آپ کے بہت سارے کلام سے بھی مستفید ہوتے رہیں گے. خیر اجازت ہے اس کو دوسرے مرحلے میں داخل کیا جائے. ہم نے بہت ساری چیزیں آپ سے سیکھی اس مختصر سے دورانیے میں. بے پناہ شکر گزار ہیں. ناظرین، یہ سلسلہ جاری و ساری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. بہت دلچسپ پروگرام کا ایک مجموعہ گلدستہ کی خدمت میں لے کے آئیں گے، وہ سارے گل جسے آپ پسند کرتے ہیں. یا رسول